यूसुफ आयत 69 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलम्मा दखलू अला यूसुफ आवा इलैहि अखाहु क़ाल इन्नी अना अखूक फ़ला तब्तइस बिमा कानू यअमलून। पहले तफसील के साथ मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम वज़ीर मालियात बने। पहले 7 साल खूब काश्त हुई जिसको खुशियों समेत महफूज कर लिया गया। फिर 7 साल कहत के आए। कहत जिस तरह मिस्र में पड़ा इसी तरह आसपास के इलाके कनान, शाम, फ़लस्तीन में भी पड़ा। अनाज का स्टॉक सिर्फ मिस्र वालों के पास था। दूर दराज से लोग दाने लेने मिस्र जाते थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी अपने बेटों को भेजा। पहली दफ़ा 10 भाई गए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया, लेकिन वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ना पहचान सके। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने घर के हालात पूछे। फरमाया कि तुम्हारा और भी कोई भाई है? उन्होंने कहा हाँ, एक और भाई है। सौतेली माँ से हमारे वालिद थे। हमारी वालदा के फ़ौत हो जाने के बाद हमारी खाला से निकाह किया था, वो इससे है। फरमाया आइंदा उसको भी साथ लेकर आना। कहने लगे कि अब्बा जी से दरख्वास्त करेंगे, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम को अहद व पैमान दिया, मगर उन्होंने अल्लाह ताला पर तवक्कल करते हुए उनके साथ भेज दिया। अब दूसरी दफ़ा 11 आदमी गए, उसका ज़िक्र है वलम्मा दखलू अला यूसुफ। अब समझ आइए, पीछे से जब रबत लाया जाता है फिर समझ आसान आ जाती है। जब वो दाखिल हुए यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, आवा इलैहि अखाहु, जगह दी उन्होंने अपने भाई को अपने पास। देखिए कि सूरत उसकी ये हुई कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनकी खातिर तवाज़ुन की। फरमाया कि तुम 10 आदमी पहले भी आए, शहर के वाकिफ़ भी हो या दिन यहाँ रहे और बाज़ारों से भी वाकिफ़ हो, बागात को भी जान दे, तुम्हें इजाज़त है, चलो फिरो। और बनियामिन पहली दफ़ा आया है, उसको यहाँ रहने दो। बहरहाल वो जब चलने फिरने के लिए रुखसत हो गए और बनियामिन पास रहे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके साथ बेतकल्लफ़ हो गए। क़ाल इन्नी अना अखूका, फरमाए बेशक मैं तेरा भाई यूसुफ हूँ। फिर दोनों भाई बातें करते रहे और बनियामिन ने भी बड़ों की ज़्यादतियाँ बयान की। उन्होंने फरमाया मेरे साथ क्या हुआ और ये हुआ वो हुआ, और उसका जिक्र किया। फ़ला तब्तइस बिमा कानू यअमलून, तो बस ये परेशान ना हो उस कार्रवाई से वो जो करते हैं, अब उन चीज़ों का भला दो। ये सारे की यानी दिन तक यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास से बड़ी इज़्ज़त एहतराम के साथ उनको रखा। कायदे के मुताबिक उनको फ़ीकस एक ऊँट बोझ अनाज का दिया। फलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम, पर जब उनको तैयार किया उनके सामने यानी उनके सामान को, फिर वापसी के साथ सामान भी दिया और ये तमाम बोरियों में डाल दिया और ऊँटों पे लदे। तो जहला सिकाया का लफ्ज़ी माना ना वो प्याला जिसके साथ पानी पिलाया जाए, ये सोने का प्याला था। उसके किनारे पे मोती लगे हुए थे। बादशाह इसमें दूध, पानी, शराब वगैरह पीता था। बाद में इस प्याले को पैमाने के तौर पर मुकर्रर कर दिया गया। अब इस पैमाने के साथ माप कर इनाज लोगों को दो। अब इसके माना पैमाने के हैं। रख दिया पैमाना फ़ी रहली अखीही, अपने भाई के सामान में। इनसे नज़र बचाकर भोरी में रख दिया। इनमें से किसी को मालूम नहीं है, ना बड़ों को ना छोटों को, नौकरों में से किसी को भी इल्म नहीं है। जिस वक़्त तैयार होकर जाने लगे सुम्मा अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन, पे ऐलान करने वाले ने ऐलान किया अयशतुल अईर, ए काफ़िर वालो इन्नकुम लसारिक़ून, बेशक तुम चोर हो। उन्होंने हैरान होकर कहा, कालू, कहा उन्होंने, व अक़बलू अलैहिम, वो उनकी तरफ मुतवज्जो हुए, मा सा तफ़क़ीदून, क्या चीज़ तुम गुम पाते हो, हमें चोर कहते हो, क्या तुम्हारी चीज़ गुम हो गई है? कालू, उन्होंने कहा कि नफ़क़िदु सुवाअल मलिकी, हम गुम पाते हैं बादशाह का पैमाना जिसके साथ हम दाने माप कर देते हैं। वलिमन जाअ बिही हिम्लु बईर, जो ख़ुद उसको लाएगा उसके लिए एक बोझ ऊँट का होगा इनाम के तौर पर। व अना बिही ज़ईमुन, और मैं ऐलान करने वाला उसका ज़िम्मेदार भी हूँ। तो यहाँ पर बड़ी बहस की गई है ना इस बात पर कि उनका चोर कहना खिलाफ वाक़या है। ठीक है, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदबीर उनकी शान के लायक नहीं थी। एतराज़ का जवाब मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि प्याला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खुद रखा था और उनको तो इल्म भी नहीं कि हमारे किसी बोरी में बादशाह का प्याला है। यूसुफ अलैहिस्सलाम को अगर नबूवत बाद में भी मिली हो फिर भी ये बात मुनासिब नहीं है, क्योंकि नबी नबूवत से पहले भी वली होता है। वाक़े के ख़िलाफ़ बात उनके शान के लायक नहीं है। इसके जवाब में तफसीरों के अंदर बहुत कुछ लिखा हुआ है, मैं आपको हवाले के साथ बताती हूँ। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, प्याला तो रखा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, लेकिन ऐलान उन्होंने नहीं किया। ऐलान के मतलब जुमला है सुम्मा अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन, फिर ऐलान किया एक ऐलान करने वाले ने, ये निगरान ने ऐलान किया। ठीक है, और उसने जब ये देखा कि सोने का प्याला है जो सरकारी तौर पर पैमाना मुकर्रर हुआ था नहीं,
کہاں گیا ہے اور اس کو حقیقت کا علم نہیں تھا، نگرانی اس کی تھی کیونکہ وہ دفتر کا ذمہ دار تھا، اس کے علم میں واقعی وہ چوری تھی۔ سمجھ آ رہی ہے بچیوں؟ دوسری تفسیر یہ کرتے ہیں کہ عربی میں ایک محاورہ ہے جس کو توریہ کہتے ہیں۔ توریہ کا مفہوم یہ ہوتا ہے نا کہ دو معنوں والا لفظ بولا جائے، سننے والا قریبی معنی سمجھے اور متکلم کی مراد دو والے معنی کی ہوگی۔ جیسا کہ دیکھیے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق تھے اور کوئی نہیں تھا، اور راستے میں کچھ لوگ ملے جو حضرت ابو بکر صدیق کو پہچانتے تھے اور آپ کو نہیں پہچانتے تھے۔ انہوں نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ من معک، اے ابو بکر تیرے ساتھ کون ہے؟ تو ابو بکر صدیق نے فرمایا رجل یہدینی السبیل، یہ شخص مجھے راستہ دکھاتا ہے، میری رہنمائی کرتا ہے۔ تو انہوں نے یہ حصی راستہ سمجھا نا جس پر لوگ چلتے ہیں، انہوں نے اس راستے کی راہبری کے لیے کوئی آدمی ساتھ لیا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کی مراد تھی کہ صراط مستقیم کی، اور یہ مجھے نا صراط مستقیم دکھاتا ہے۔ تو حضرت کا یعنی کہ یہی طریقہ تھا، یہ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ یہ راستہ دکھاتا ہے، کیونکہ وہ راستہ ہی دکھانے والے تھے۔ تو جو آخرت کا راستہ ہے نا جس کے لیے ہم نماز میں دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، پروردگار ہمیں صراط مستقیم پر قائم رکھیں، تو اگر اعلان کرنے والے خود یوسف علیہ السلام ہیں، انہوں نے اعلان کیا اے قافلے والو تم چور ہو، انہوں نے توریے کے طور پہ کہا کہ ان کی مراد یہ تھی کہ تم نے بچپن میں یوسف علیہ السلام کو باپ سے چرا کر قافلے والوں کے آگے چند درہموں کی عوض بیچ دیا تھا۔ انہوں نے قریبی معنی سمجھا نا کہ پیالے کی وجہ سے ہمیں چور کہہ رہے ہیں، تو یوسف علیہ السلام کے ذہن میں دور والا معنی تھا جو بالکل حقیقت کے مطابق ہے۔ قالو، تو انہوں نے کہا تاللہ، اللہ کی قسم، حرف تا اور واو اور با یہ قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے، واللہ، باللہ، تاللہ سب قسمیں، لقد علمتم البتہ تحقیق تم جانتے ہو، ما جئنا لنفسد فی الارض نہیں آئے ہم کو فساد مچائے زمین میں، یہ چوری بھی فساد ہے۔ جس طرح جھوٹ یعنی فریب فساد ہے، ان چیزوں سے زمین میں فساد پھیلتا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح چوری سے بھی زمین میں فساد پھیلتا ہے۔ وما کننا سارقین، ہم چور نہیں ہیں۔ اس بات میں وہ سچے تھے کیونکہ وہ تو اناج لینے کے لیے آئے تھے۔ چوری، جھگڑا، فتنہ، فساد تو ان کا مقصد نہیں تھا۔ قالو، انہوں نے کہا جو سرکاری دفتر کے ملازم تھے، فما جزاؤہ، کیا ہوگا بدلہ اس کا، جو یعنی کہ چور کا، ان کنتم کاذبین، اگر تم جھوٹے ثابت ہوئے۔ قالو، تو انہوں نے کہا جزاؤہ، بدلہ اس کا، من وجد فی رحلہ، جس کے سامان میں وہ چوری پائی گئی، فہو جزاؤہ، پس وہی اس کا بدلہ ہے۔ کذالک نجزی الظالمین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو اپنی شریعت میں۔ بیٹیوں اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں، وہ یہ ہے کہ چور کے بارے میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی شریعت کی سزا تھی اور مصر کے قانون میں سزا اور تھی۔ مصر کا قانون یہ تھا کہ چور سے ڈبل قیمت وصول کی جاتی تھی، مثلا اس نے یعنی کہ سو کی چوری کی ہے نا، اس سے 200 روپے وصول کیے جاتے تھے۔ الضرب کے لفظ بھی آتے ہیں، اس کی پٹائی بھی کی جاتی تھی، چور کی پٹائی بھی کرتے تھے، اس سے ڈبل قیمت بھی وصول کرتے تھے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں یہ قانون تھا کہ چور کو چوری کے مال کے حساب سے اپنے پاس غلام بنا کے رکھنا ہوتا تھا۔ مثلا دیکھیں، آپ سمجھیں 1000 کی چوری کی ہے نا، تو 1 سال غلام بن کے ان کے پاس ٹھہرے گا جن کی چوری کی ہے۔ اگر 500 کی چوری کی ہے تو 6 ماہ غلام بن کے ٹھہرے گا، وہ اس سے خدمت لیتے رہیں گے۔ اگر اس سے کم کی چوری کی ہوتی تو پھر کیا ہوتا تھا، اس سے حساب سے غلام بنا کر رکھا جاتا تھا۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ طریقہ اس لیے اختیار کیا کہ وہ مصر کے قانون کے مطابق بنیامین کو اپنے پاس نہیں رکھ سکتے تھے، اس لیے کہ وہ اس سے یعنی کہ دگنا رقم لے کر چھوڑ دیتے تھے یا مارتے پیٹتے تھے۔ یوسف علیہ السلام کا مقصد تو بھائی کو پاس رکھنا تھا نا، اس لیے تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے نزدیک چور کی سزا کیا ہے، تو انہوں نے اپنی شریعت کے مطابق بیان کر دی، وہی اس کی سزا ہے، مال کے بدلے میں اس کو اپنے پاس رکھا جاتا ہے۔ تو یوسف علیہ السلام نے یعقوب علیہ السلام کی شریعت کے مطابق بھائی کو اپنے پاس رکھا۔ اس کا ذکر میں آگے پڑھائی جا رہی ہوں، جاری ہے یہ۔